बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 5 अप्रैल पाकिस्तान में इतवार की रात आसिम मुनीर्स डिफेक्टो फॉर्म 47 मिलिट्री राज डे 127। अच्छा, ये है तो इतवार की रात, लेकिन आप इसे पीर की सुबह भी कह सकते हैं, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में रात के या सुबह के आप कह लें 4 बज रहे हैं, तो आप प्रैक्टिकली इसे पीर की सुबह भी गर्दान सकते हैं। पहली खबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान साहब के बारे में। खालिद यूसुफ चौधरी जो इमरान खान के वकील हैं, उन्होंने शेयर किया कि आज पीर वाले दिन 11 बजे इमरान खान साहब और बुशरा बीबी का अल कादर ट्रस्ट केस जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सुना जाएगा। मैं और आप तवक्को करेंगे कि पार्टी की जो लीडरशिप है, पार्टी के जो एमपीएज हैं, पार्टी के जो एमएनएज हैं, सेनेटर्स हैं, वो और ओहदेदारान जितने भी हैं और वर्कर्स सभी वहां पर पहुंचेंगे। मॉरल सपोर्ट होती है, वरना जो नताइज आने हैं वो शायद आपको और मुझे पहले से उनका अदराक है, क्योंकि केस सुन रहे हैं जस्टिस सरफराज डोगर जो इस वक्त चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, और उनके साथ जस्टिस आसिफ। जस्टिस सरफराज डोगर साहब वही जस्टिस हैं जिनकी बेगम 20वें ग्रेड में हैं और उन्हें 21वें ग्रेड की पोजीशन दी गई है। अभी कल ही हमने आपके सामने वो खबर रखी थी और नोटिफिकेशन भी, तो अभी तक उस नोटिफिकेशन की स्याही खुश्क नहीं हुई। उन्होंने किस तरीके का इंसाफ करना है वो मेरा ख्याल आपको और मुझे पहले से ही तवक्को है और शायद मालूम भी है। दूसरे जज साहब जो हैं वो जस्टिस आसिफ हैं। ये वही जज साहब हैं जिनके 9 उम्र बेटे ने, जिसके पास अभी शायद ड्राइवर्स लाइसेंस भी नहीं था, उन्होंने 2 यंग खवातीन को, 2 यंग बच्चियों को ब्लू एरिया के अंदर या इस्लामाबाद के अंदर अपनी लैंड क्रूजर के नीचे देकर कुचल के मार दिया था, कुचल दिया था, और उनकी जाहिर है मौत हो गई थी, वो जाँ बहक हो गई थी उस हादसे के अंदर। और जस्टिस साहब का जो बेटा है वो 9 उम्र था, मतलब अभी वो उनके पास लाइसेंस भी नहीं था, लाइसेंस की शायद उम्र भी नहीं हुई थी। जस्टिस साहब ने चंद ही घंटों में, मतलब जितने घंटों में अमेरिका अपना पायलट लेके गया है ईरान से, तकरीबन उतने या उससे थोड़े और घंटों में जस्टिस साहब ने भी अपने बेटे को रेस्क्यू कर लिया था। इसमें सबसे इंटरेस्टिंग खबर यह है कि जस्टिस साहब की जो गाड़ी थी, मीन उनका जो बेटा गाड़ी चला रहा था लैंड क्रूजर, वो नॉन कस्टम पेड थी, मीन एक किस्म की गैर कानूनी गाड़ी थी। तो ड्राइवर भी गैर कानूनी जिसके पास लाइसेंस नहीं था, गाड़ी भी गैर कानूनी जो कस्टम पेड नहीं थी, और उसके बाद मेरा ख्याल जस्टिस साहब को गाड़ी भी वापस मिल गई है, बेटा भी वापस मिल गया है। इन्हें कोयटा से लाके इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बसाया गया है। तो इंसाफ इमरान खान के साथ क्या होना है वो आप पहले ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद हम सबकी मॉरल ऑब्लिगेशन बनती है कि जो भी वहां पहुंच सकता है, केस लगा है तो जरूर पहुंचना चाहिए। अब जरा अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं, और वो खबर है जो कुछ यूएई और सऊदी अरब पाकिस्तान के अंदर कर्जे, इन्वेस्टमेंट और हमारे रिस्पॉन्स। यूएई के साथ हम क्या कर रहे हैं, कैसे हमने टाउट्स छोड़े हुए हैं, वो आप सबको पता है, मुझे बताने की मेरा ख्याल जरूरत नहीं है। कुछ चीजें और डिस्कस करेंगे, लेकिन पिछले 2-3 दिन में यूएई से रिलेटेड पाकिस्तान का आप ये कहिए कि जो जर्नैली मीडिया है और दूसरे लोग हैं, उन्होंने जो बयानियां बिल्ड करने की कोशिश की है वो आपके सामने है। और कुछ दोस्त ऐसे हैं जो जाहिर है जो जर्नैली मीडिया आप नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी वो मैं ये कहूंगा कि चाहते हुए भी वही नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं जो शायद उनको सूट करता है। लेकिन अभी जो खबर हमारे सामने है वो दुनिया न्यूज की खबर है, और मुदस्सर अली राणा साहब ने ये फाइल की है। वो कहते हैं कि सऊदी अरब के डिपॉजिट्स जो हैं उनको डिफेंस पैक्ट का हिस्सा बनाने पर बातचीत जारी है। इस जुमले का मतलब यह है कि जो पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदा किया है उसी का अब हिस्सा बनाने जा रहे हैं, या बातचीत चल रही है कि सऊदी अरब कुछ डिपॉजिट हमें दे देगा। डिपॉजिट का मतलब यह होता है कि पैसे आपके पास रख दिए जाते हैं, वो आपके रिजर्व्स में रहते हैं, आप उन्हें खर्च नहीं कर सकते, वो दिखाने के लिए होते हैं। हाथी के वो वाले दांत जो खाने के होते हैं वो और होते हैं, दिखाने के और होते हैं। तो खाएंगे तो ये अशराफिया और वाला बजट सारा, ये दिखाने वाले दांत होंगे, इनको दिखा के आईएमएफ और दूसरों से कर्जा लिया जा सकता है। तो ये वो सेफ डिपॉजिट में रखे हुए पैसे होंगे जो सऊदी अरब रख देगा। लेकिन इसमें अब जो असल आप ये कहिए कि एम्बैरेसमेंट की बात है, जो एक कौमी आप ये कहिए कि जो ततहीर हो रही है हर शोबे में, उसमें इसमें भी हो रही है, कौम की इंटेग्रिटी में, कौम के वकार में, वो ये है कि एक डिफेंस पैक्ट जो खालिस्तान आप ये कहते हैं, पहले तो हमें यही बता रहे थे आप सब के हरमैन शरीफैन की हिफाजत के लिए और वहां पर हमारे मुकद्दस मुकामात है उनके लिए हमने ये डिफेंस पैक्ट किया है। अगर आपने उनके लिए किया है तो फिर ये क्या बेशर्मियां कर रहे हैं आप, इससे क्या कौमी वकार आएगा?
اچھا اگر آپ کو ان سے پیسے لینے بھی ہے کسی اور طریقے سے مانگ لیں. ڈیفنس پیکٹ کا اگر آپ حصہ بنائیں گے, لکھ کر اس کا حصہ بنائیں گے کہ کیونکہ ہمارا معاہدہ ہے آپ کے ساتھ, ہمارا آپ کے ساتھ ڈیفنس معاہدہ ہے تو اس میں آپ اتنے پیسے دے دیں, تو یہ میرے خیال میں ہم سب کے لیے کوئی وقار کی بات نہیں, نہ ان کے لیے نہ ہمارے لیے. تو اس کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے. ایسی چیزیں لکھ کے معاہدے کا حصہ نہیں بنانی چاہیے. ان سے الگ قرضہ پہلے بھی لیتے آئے ہیں, اب بھی لے لینا چاہیے, لیکن اس سے ایسا لگے گا جیسے ہم کرائے کے اوپر ڈیفنس پیکٹ کر رہے ہیں. یہ کوئی میرا خیال ہے بہت معیوب لگے گی بات, بہت بہتر نہیں ہے. باقی آپ کے پاس اس ٹائم جن کے پاس یہ آپ یہ کہیے کہ اس وقت طاقت ہے وہ کوئی بھی فیصلہ کر سکتے ہیں, کون کو پوچھنے والا ہے, لیکن میرے خیال میں یہ کوئی بہت عقل مندی کی بات نہیں ہوگی. یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ بات چیت کا آغاز ہو گیا ہے. تیل کی سہولت کے لیے پیمنٹ کا حجم اور دورانیہ دگنا کرنے کو بھی کہا گیا ہے. اب اللہ نہ کرے کہیں تیل اور اس کا دورانیہ اور ادھار پر تیل وہ سب بھی اس پیکٹ کا حصہ ہوں, تو پھر ہاؤ وڈ وی لک لائک کہ ہم یہ دفاعی معاہدہ کیوں کر رہے ہیں, یہ آپ پر چھوڑتا ہوں. اس کے بعد دوسری طرف جو یو اے ای کا معاملہ ہے اس پر جو نیریٹو ہے وہ یہی ہے کہ یو اے ای نے ہم سے پیسے مانگ لیے ہیں, ہم ناراض ہو گئے, ہم منہ پہ ماریں گے, ہم واپس کر رہے ہیں, ہمیں یہ کر دینا چاہیے. کچھ دوست کہہ رہے ہیں کہ پاکستانیوں کو وہاں سے انویسٹمنٹ نکال لینی چاہیے, پاکستان انویسٹمنٹ نکال لے گا. اب جو پاکستانیوں نے انویسٹمنٹ نکالنی ہے, اگر پاکستان نکالے گا, بھی پہلی بات تو اس وقت وہاں پر پراپرٹی کی پرائسز نیچے گئی ہوئی ہیں اور وہاں کوئی کھڑے کر کے ہاتھ میں پیسے نہیں بیٹھا ہوا. دوسری بات, زیادہ تر وہ جو پراپرٹیز ہیں وہ کالے دھن کی ہیں, وہ ایسے پاکستانیوں نے نہیں لی ہوئی. زیادہ تر میں کہہ رہا ہوں, ساری نہیں, زیادہ تر پراپرٹیز جو ہیں وہ کالے دھن کی ہیں. وہ ایسے پاکستانیوں نے لی ہوئی ہیں جنہوں نے وہ پیسہ پاکستان نہیں لانا, پاکستان سے چھپایا ہوا ہے. اب اگر وہ پاکستان لے کے آئیں گے پیسہ تو وہ پہلے کیوں لے کے گئے تھے باہر؟ تو یہ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستانی ان سے ناراض ہو کے وہاں سے پیسہ جو ہے وہ اپنی پراپرٹی بیچ کے کسی اور ملک لے جائیں, کہیں اور لے جائیں. تو اگر یو اے ای, پہلی بات آج کل شاید پراپرٹیز, میں نے آپ کو بتایا کہ پرائسز بھی شاید کم ہوں گی, اور اس کے بعد اگر وہ بیچنے نہ دیں, اور کالے دھن والے لوگوں کا اتنا کوئی زور تو چلتا نہیں ہے کسی بھی ملک کے اندر جب ان کو بھی پتا ہو کہ یہ کالا دھن ہے, تو یہ تو ایک امپریکٹیکل بات ہے. لیکن ایک جو پریکٹیکل بات ہے جو میں بار بار آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ پاکستان کے کو کم از کم کوئی اراؤنڈ 10 لاکھ پیپل, اب یہ نمبر آگے پیچھے ہو سکتا ہے, ایگزیکٹ نہیں ہے, پچھلے دنوں ہمارے پاس نمبر تھے سبھی ملکوں کے, اب آن ٹاپ آف مائی ہیڈ مجھے یاد نہیں ہے, لیکن اگر 10 لاکھ لوگ ہیں تو یہ 10 لاکھ گھرانے ہیں, ہر گھر کے اندر 5-5, 6-6 لوگ ہیں. آپ اس کو ملٹیپلائی کر لیجئے. یہ وہ لوگ ہیں جو وہاں مزدوری کرتے ہیں, وہاں سے پیسہ کماتے ہیں, اور پاکستان کو ہر سال تقریباً 10 ارب ڈالر, 9-10 ارب ڈالر جو ہیں وہ یو اے ای سے پاکستان کو تقریباً آتے ہیں. اب آپ یہ جو کارروائیاں پھینک رہے ہیں بغیر سوچے ہوئے اور سلطان رائی قسم کے بیانات دے رہے ہیں, اس سے جو کالے دھن والا پیسہ وہ تو آنا نہیں, وہ تو انہوں نے لے کے نہیں آنا پاکستان, وہ پاکستان لانے کے لیے تو نہیں وہاں بھیجا تھا کسی نے, نہ جن کی پراپرٹی ہے انہوں نے لانا ہے, نہ وہ انٹرسٹڈ ہیں. اگر وہ انٹرسٹڈ ہوتے تو پہلے لے کے کیوں جاتے پاکستان سے باہر؟ تو آپ اس طرح کی باتیں کر کے ان کو اپنے آپ سے اور دور کر رہے ہیں اور معاملات اور. اچھا, اب جو فورن پالیسی ہوتی ہے اس میں ضروری نہیں کہ آپ کو کوئی بہت پسند ہو تو آپ پھر ہی اس کے ساتھ خندہ پیشانی سے کام جو ہے وہ پیش آتے ہیں. مثلاً امریکہ اور چائنا جو ہے وہ سبھی کو پتا ہے کہ بہت ساری ناپسندیدگی ہے کئی چیزوں میں ایک دوسرے کے ساتھ. اسی طرح اور بہت سارے ملکوں کی ایک دوسرے کے ساتھ شدید ناپسندیدگی ہوتی ہے, لیکن سفارتی آداب اپنی جگہ ہوتے ہیں, لینگویج اپنی جگہ ہوتی ہے. آپ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو بالکل فالو کرتے ہیں, لیکن اس طریقے کی زبان اور رد عمل سے نہیں. آپ نے محتاط رہنا ہے کیونکہ آپ کے 10 لاکھ خاندانوں کا, یا کوئی 1-2 لاکھ کم ہوں گے خاندانوں کا, وہاں پر پورے کا پورا فیوچر جڑا ہوا ہے. آپ ان سب کے لیے کیوں مسائل کھڑا کرنا چاہتے ہیں؟ تو اس لیے, اور وہ بھی یا تو آپ نے واقعی کچھ کرنا ہو نا, کرنا تو کچھ